आदाब। अमेरिका की आज की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ रेहान सैयद। सबसे पहले हम बात करेंगे एक ऐसे मसले से जिससे अमेरिका में रहने वाले पाकिस्तानी भी बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हैं, और वो मसला है टूरिज़्म का। जो न्यूयॉर्क सिटी है, इसके अंदर कहा जाता है कि 2 लाख से ज़ायद पाकिस्तानी जो हैं वो रिहाइश पजीर हैं, जिनकी अक्सरियत न्यूयॉर्क में टैक्सी चलाती है, उबर चलाती है। लेकिन अब जो ताज़ा तरीन जो फिगर्स आई हैं, जो रिपोर्ट्स आई हैं, वो ये हैं कि आने वाले दिनों में न्यूयॉर्क में टैक्सी का कारोबार, उबर का कारोबार ये उस तरीके से नहीं होगा जिस तरीके से पहले ये काम चलता रहा है। रिपोर्ट्स बताती हैं कि न्यूयॉर्क में 6.5 करोड़ टूरिस्ट जो हैं वो सालाना आते थे, और उन टूरिस्ट में 1 करोड़ 35 लाख के करीब तो बैरून मुमालिक से न्यूयॉर्क आते थे, जबकि इसके अलावा 5 करोड़ से ज़ायद अफराद अमेरिका की दीगर रियासतों से न्यूयॉर्क आते थे। अगर हम इसका हिसाब लगाएं तो न्यूयॉर्क में सालाना 6.5 करोड़ सयाह आते थे, और अगर इनको हम डिवाइड करें यौमिया बुनियादों पर तो उससे 1,80,000 के करीब सयाह रोज़ाना की बुनियादों पर न्यूयॉर्क आते थे। और जो न्यूयॉर्क में उबर है तो उसके जो फिगर्स हमें मालूम हुए वो ये है कि उबर चलाने वालों की तादाद 80,000 है, जबकि जो येलो कैब चलाने वालों की तादाद है वो 13,000 कुछ के करीब है। लेकिन अब इस पेंडेमिक की वजह से, कोरोना वायरस की वजह से, अब जो रिपोर्ट्स सामने आई हैं उनमें बताया गया है कि इस बात की इम्कान बहुत कम है कि सयाह उसी तादाद में आने वाले दिनों में न्यूयॉर्क में आए जिस तरीके से माजी में आते थे। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इतनी बड़ी तादाद में जो टैक्सी सर्विस चलती है, क्योंकि जो लोग ज़्यादातर वही लोग ये टैक्सियाँ इस्तेमाल करते हैं, और जो ऑनलाइन कंपनी में जो ऑनलाइन टैक्सी सर्विस है उसको इस्तेमाल करते हैं जो बैरून मुमालिक से आते हैं, और उनकी तादाद 1,80,000 यौमिया, ये मैं आपको फिगर बता रहा हूँ कि ये लोग न्यूयॉर्क आते थे। लेकिन अभी तो फ्लाइट्स बंद हैं, और आने वाले दिनों में इसकी क्या सूरत हाल सामने आएगी ये तो आगे चल के पता चलेगा। लेकिन जो फ़िलहाल रिपोर्ट्स आ रही हैं उसमें तो यही बताया गया है कि इस साल इतनी बड़ी तादाद में सयाह नहीं आएंगे, जिससे हम इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है उसके बड़ी तादाद में जो अफराद हैं वो न्यूयॉर्क में ऑनलाइन टैक्सी सर्विस चलाते हैं, इसके साथ साथ येलो कैब चलाते हैं, लेमोजीन चलाते हैं। तो उनके कारोबार पर भी जो है वो इस से कितना असर पड़ेगा। इसके बाद मैं आपको बताऊं कि बहुत ज़्यादा जो पाकिस्तानी हैं जिनकी तादाद 700-800 के करीब बताई जा रही है कि वो लोग यहाँ से वतन वापस जाना चाहते हैं। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ एक सवाल किया गया पाकिस्तानी सफ़ीर से, जिसमें उनसे कहा गया कि आपने मीरा को तो जो है वो होटल दिया है, आप जो और लोग पाकिस्तानी जो स्टैंडर्ड हैं यहाँ पर हैं, अगर वो आपसे तो क्या आप उनको भी ये सहूलियात देंगे। जिस पर असद मजीद खान ने कहा था कि जो भी शख्स जो पाकिस्तानी भी पाकिस्तानी सिफारत खाने से रब्ता करेगा रिहाइश के लिए, फूड के लिए, तो पाकिस्तानी सिफारत खाना उसको वो फराहम करेगा। उन्होंने कहा ये सिर्फ मीरा के लिए नहीं है, जो हमसे रब्ता करेगा उसको हम जो है ये सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे। तो जो लोग भी अगर फंसे हुए हैं और उनके पास पैसे ख़त्म हो गए हैं या और कोई ऐसा मसला है जिस पे वो चाहते हैं कि हुकूमत पाकिस्तान उनकी मदद करे, तो वो पाकिस्तानी सिफारत खाने से रब्ता कर सकते हैं। जो अमेरिका में डिजीज़ कंट्रोल सेंटर के सरबराह हैं डॉक्टर फूची, उनका ये कहना है कि जो मईशत को अगर जल्दी खोला गया और तो इससे जो वायरस है उसको नई ज़िंदगी मिल सकती है। उनका ये कहना है जो CDC की हिदायत हैं उसके मुताबिक उसकी जो डायरेक्शंस हैं उस पर अमल करते हुए ही रियासतों को खोला जाए, ये ना हो कि जो वायरस है उसको नई ज़िंदगी मिल जाए। इस पर मैं आपको बताऊं कि उन्होंने ये भी कहा है कि वायरस का पता लगाने की सलाहियत अगर किसी रियासत के पास है तो वो खोले, वरना फ़िलहाल वो एहतियात करें। और जो CDC की रेकमेंडेशन है वो ये है कि 2 हफ्ते तक लगातार अगर नए मरीजों की तादाद में कमी वाक़ई हो रही है तो उसके बाद वो अपनी रियासत को खोले। हमें कोरोना के इलाज के लिए एक नई दवा जो है वो सामने आई है, रेमडेसिविर इसको कहा जा रहा है, और जो वॉइस ऑफ अमेरिका पे ये खबर लगी हुई है जिसमें ये बताया गया है कि हो सकता है कि 10 दिन का इस दवाई का कोर्स हो, जिसकी जो इसकी जो कीमत हो वो $10 तक हो।
لیکن ابھی اس بارے میں کوئی حتمی بات نہیں کی جا سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو WHO ہے اس نے اس دوائی کے حوالے سے یہ کہا ہے کہ WHO کے جائزے کے مطابق مریضوں کو جو ہے وہ خاطر خواہ اس دوائی سے فائدہ نہیں ہوا، یعنی کہ WHO نے اپنی جو جائزہ رپورٹ ہے اس میں اس بات کی توثیق نہیں کی ہے کہ یہی دوائی آپ کھائیں گے تو اس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ WHO نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ مریضوں کو خاطر خواہ جو ہے فائدہ نہیں ہوا، لیکن جو کمپنی ہے اس کا موقف بھی اس پر آیا اور اس نے کہا ہے کہ WHO کا جو جائزہ ہے وہ نتیجہ خیز نہیں ہے، دوا پر تحقیق جو ہے وہ جلد ختم کی گئی ہے، یعنی کہ WHO کا بھی ہم نے آپ کو موقف بتا دیا ہے اور جو کمپنی ہے ان کا بھی آپ کو موقف بتا دیا ہے اس رپورٹ میں۔ اس کے ساتھ ہی امریکہ میں پچھلے دنوں ایک ویزے کی حوالے سے ایک اس کی اہم ہدایات سامنے آئی تھی۔ H-2A کا ویزا یہ کہلایا جاتا ہے، جس میں یہ تھا کہ جو لوگ زراعت کے شعبے میں امریکہ میں آتے ہیں وہ اپنے ملک واپس نہیں جائیں گے اور ان کو یہیں پر توسیع دی جائے گی۔ اس حوالے سے جو مختلف رپورٹ سامنے آئی ہیں تو اس کی وجہ بھی سامنے آ گئی ہے، کیونکہ امریکہ میں پینڈیمک کی وجہ سے، کورونا کی وجہ سے جو زراعت کا شعبہ ہے وہ بھی کافی متاثر ہوا ہے، اور اس میں جو زراعتی علاقوں کے رقبوں کے مالک ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جب فصل کو کاشت کرنے والے، جو فصل کو اتارنے والے جو کسان نہیں مل رہے ہیں، اور اس کے بعد اگر جب اس میں اتار کے جب اس کو دوبارہ سے اس میں بیج بوئے جائیں گے تو کس طریقے سے ہم وہ بوئیں گے جب ہمارے پاس جو تربیت یافتہ کسان نہیں ہوں گے، اور یہی وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے H-2A کے ویزے میں تبدیلی کی گئی ہے۔ اور اب یہ کہا گیا ہے کہ جو شخص بھی کام کر رہا ہے وہ بغیر اس کے انٹرویو کے اس کے جو ویزا ہے اس میں توسیع دی جائے گی، کیونکہ یہ ضرورت ہے اس وقت ریاست کی، اس لیے یہ احکامات جو ہیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ سامنے آئے ہیں۔ اور اس پہ یہ ہے کہ 6 مہینے کا یہ ویزا ہوتا ہے، اس پہ جو بعض افراد نے یہ کہا ہے کہ اس کی میعاد کو بھی بڑھایا جائے، لیکن فی الحال تو یہ بات سامنے آئی ہے کیونکہ زراعت کے کارکنوں کی ضرورت ہے، اس لیے اب یہ سہولت ان کو دی گئی ہے کہ جس طرح پہلے ان کا انٹرویو ہوتا تھا وہ انٹرویو نہ ہو اور ان کے جو ویزے ہیں اس کے اندر توسیع ہو جائے گی۔ نیو یارک ٹائمز میں آج ایک جو ہے وہ رپورٹ چھپی ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو کانگریس کا اجلاس ہے وہ غالباً اگلے ہفتے شروع ہو رہا ہے، اور اس اجلاس کے اندر جو کانگریس کے 100 کے قریب ارکان ہیں وہ آئیں گے، تو جو کانگریس کے ڈاکٹر ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے پاس اتنی سہولیات نہیں ہیں کہ ہم ان کے جو کرونا کے ٹیسٹ کو کریں، اور اس خبر کا انہوں نے ملایا ہے وائٹ ہاؤس کی خبر سے۔ وائٹ ہاؤس میں کئی افراد ایسے ہیں جن کے ٹیسٹ ہفتے میں کئی بار ہوتے ہیں، تو یہ خبر انہوں نے بتائی ہے کہ کانگریس میں تو سہولت نہیں ہے، اور جبکہ اس سے چند تھوڑی سی دور واقع ہے وائٹ ہاؤس، تو اس میں جو ہے کئی افراد کے ٹیسٹ جو ہیں ہفتے میں کئی بار ہو رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی جو ایمیزون اور ٹارگٹ ایک بڑا اسٹور ہے امریکہ، اس کے اندر جو کارکن ہیں انہوں نے مظاہرہ کیا ہے، انہوں نے احتجاج کیا ہے صحت کی سہولیات کے حوالے سے، اور اس کو بھی کافی جو ہے وہ آج مختلف اخبارات نے اس خبر کو بھی کافی جگہ دی ہے، اور آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ لیبر رائٹس کتنے ہیں کہ لوگ جس ادارے میں کام کر رہے ہیں اس میں ہی جو ہے اس میں ہی کھڑے ہو کے مظاہرہ کرتے ہیں، جبکہ ہم نے دیکھا ہے پاکستان میں جو ٹی وی چینلز ہیں اس کے اندر بھی ایسی صورتحال نہیں ہے، لوگ ڈرتے ہیں مینجمنٹ سے کہ مظاہرہ کریں گے تو نظروں میں آئیں گے اور ہماری نوکری جا سکتی ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی اور کل کی اہم خبریں آپ کو بتائیں گے۔ شکریہ۔